अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप सबका? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे, आमीन इंशाअल्लाह। आज का हमारा टॉपिक रूह और नफ्स और जिस्म के साथ ही मुंसलिक है। कल के पार्ट में मैंने ये बताया था, इंसान 3 चीज़ों से मिलकर बना है, जिस्म, नफ्स और रूह। जिस्म मिट्टी से बना है, रूह रोशनी से बनी है और नफ्स जो है वो उसका आधा हिस्सा जिस्मानी है और आधा हिस्सा रूहानी है। और इसी तरह इन दोनों में जिस्म और रूह में जंग होती रहती है कि वो नफ्स को अपनी तरफ खींचने में माइल करें। जिस्म अपनी कोशिश करता है, रूह अपनी कोशिश करती है कि अगर जिस्म अपनी तरफ नफ्स को खींच लेता है तो वो नफ्से अम्मारा बन जाता है, और अगर रूह जो है वो नफ्स को अपनी तरफ खींच लेती है तो वो बन जाती है नफ्से मुतमइन्ना। और अगर वो 50-50 रहता है, यानी जिस्मानी ताकतें भी होती हैं, साथ में रूहानी ताकत भी शामिल होती है, तो वो बन जाता है नफ्से लव्वामा। यानी वो बीच में रहता है, थोड़ी सी नेकी करता है, थोड़ा सा गुनाह करता है, इसी तरह। अब यहाँ पर जो लोग जिस्मानी ताकतों का, जिस्मानी खुराक का ख्याल रखते हैं, खाने को, पीने को, सोना, जागना, उनके अंदर जो है वो नेगेटिव एनर्जी ज़्यादा भर जाती है, क्योंकि उनकी पॉजिटिव एनर्जी ये जो है, ये जो 50% उनका जो हिस्सा है रूह वाला, ये कम होना शुरू हो जाता है। जैसे अगर एक बंदा बहुत ज़्यादा खाना खाता है, ओवर ईटिंग करता है, तो इसमें 100% में थोड़ा सा 10% उसने समझे एक्स्ट्रा खाना खा लिया, तो वो 10% किधर आ जाता है, वो इस तरफ आ जाता है। अब यहाँ पे तो ऑलरेडी जिस्मानी हिस्सा है 50%। अब क्या होता है कि वो यहाँ पे जो रूह का जो हिस्सा है ना, यानी जो रूह उसकी चमकती थी, जो रूह ताकतवर थी, वो उसका 50% में से 10% इसके अंदर आ गया, तो ये नफ्स जो जिस्मानी हिस्सा है वो कितना हो गया टोटल? वो 60% हो गया। फिर उसने और खाना खाया, फिर उसके बाद वो 70% हो गया। इस तरह यहाँ की जो रूह की जो पावर है नफ्स की, वो खत्म होती रहती है। और वो कहते हैं ना कि उसकी रूह मुर्दा हो गई है। रूह मुर्दा नहीं होती, असल में ये जो नफ्स है ये खत्म हो जाता है, इसमें जो रूह का जो हिस्सा है वो मुर्दा होने लग जाता है। जिस तरह ये 50% ये इसने जिस्मानी ग़िज़ा का ख्याल रखा, जिस्मानी कुव्वतों को ताकत दी, तो फिर वो 60% बना, 70% बना, ये टोटल 100% है ना। तो इसी तरह वो इधर से माइनस कर लेगा इसकी एनर्जी को, रूह वाली जो ताकत है उसको खत्म करता रहेगा। और फिर यहाँ पे एक ऐसा वक्त आएगा कि ये बिल्कुल जिस्मानी तौर पे जो नफ्स है वो क्या हो जाएगा, 100% वो जिस्मानी कुव्वतों वाला बन जाएगा और उसके अंदर नेगेटिव एनर्जी भर जाएगी। फिर उसको बस अपने आप को भरने का, अपने मफाद का ख्याल रखेगा कि मुझे क्या चाहिए, मुझे सोना है, मुझे खाना है, मुझे पीना है, मेरा जो भी दिल चाहेगा वो मैंने करना है। ऐसे लोगों के अंदर नेगेटिव एनर्जी बहुत ज़्यादा भरी होती है, और वो इवन कि वो फिर आप लोगों की भी एनर्जी को अपने अंदर अपनी एनर्जी की वजह से कंट्रोल कर सकते हैं। अगर हम रूह का ख्याल रखें, रूह का ख्याल करना क्या है? रूह का ख्याल करना ऐसे है कि रूह जो है वो, उसकी ग़िज़ा क्या है? कुरान मजीद, उसकी ग़िज़ा नमाज, उसकी ग़िज़ा ज़िक्र, अज़कार, दुआएं वगैरह शामिल है। आपका कोई भी, यानी 24 घंटे में नमाज के अलावा आपका कोई भी ऐसा लम्हा नहीं गुजरना चाहिए कि जिसमें आप अल्लाह ताला का नाम ना लें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद ना करें, कुरान की कोई बात ना करें, किसी आयत पर गौर फिक्र ना करें। अगर आप इसका नहीं ख्याल रखेंगे तो ये हिस्सा कम होता जाएगा रूह का, और फिर इसी तरह ये आहिस्ता आहिस्ता इसकी एनर्जी डाउन हो जाएगी। अब इस तरह
اگر ہم انسان کو دیکھتے ہیں کہ یہ جب 3 چیزوں سے مل کر بنا ہے، ہم کہتے ہیں کہ انسان ان تینوں چیزوں کے بیلنس کا نام ہے، لیکن زیادہ اچھا یہ ہے کہ وہ نفس کنٹرول میں آ جائے اور وہ نفس مطمئنہ بچ جائے، یہ بیسٹ انسان ہے۔ لیکن اگر ہم اس کو اس کی طرف جوڑ دیتے ہیں تو پھر وہ کیا بن جاتا ہے؟ وہ حیوان بن جاتا ہے، وہ شیطان بن جاتا ہے۔ اور اگر ہم اللہ کی طرف کو دیکھیں، روح کی طرف کو دیکھیں، روح کس سے جڑی ہے؟ وہ اللہ کی ذات سے جڑی ہے، اللہ تعالیٰ کا نور ہے یہ روح۔ اور اسی طرح اگر ہم اس کو تھوڑا سا مزید ایکسپلین کریں کہ روح کہاں رہتی ہے، روح کا گھر کہاں ہے؟ فرض کر لیں کہ ایک انسان جو ہے وہ میں بنانے کی کوشش کرتی ہوں۔ ٹھیک ہے، اب یہ ہے انسان کا دل۔ دل کے اندر ایک اور تہ ہے، ٹھیک ہے، اور یہاں پہ جو ہے نا وہ رہتی ہے روح، ٹھیک ہے۔ اب جب روح بہت پاورفل ہو جاتی ہے تو اس کی جو روشنی ہے تو وہ پورے جسم میں پھیلنے لگتی ہے۔ جیسے آپ کو محسوس ہوتا ہوگا کچھ لوگ جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ روحانی ہوتے ہیں، نیک ہوتے ہیں، ان کے گھر جائیں یا ان سے بات کریں تو آپ کو ایک اچھی طاقت کا احساس ہوتا ہے۔ پھر اسی طرح کہ یہ بندہ نہ صرف آپ اپنی ذات کے لیے اچھا ہوتا ہے بلکہ وہ پھر یعنی ذات کے لیے اچھا ہو جاتا ہے، پھر وہ اپنے گھر والوں کے لیے اچھا ہو جاتا ہے، پھر اسی طرح اپنے معاشرے کے لیے، اور پھر معاشرے ملک کے لیے، اور پھر پوری دنیا یا پوری کائنات۔ اس کی جو روشنی ہے وہ اس کی طرف نہیں رہتی بلکہ اسی طرح یہ پوری دنیا کو روشن کرتی ہے، اپنے فکر سے اللہ کو جوڑنے کے، لوگوں کو اللہ کی ذات کی طرف جوڑنے کے لیے وہ روشنی کا باعث بنتے ہیں۔ اور یہاں پر ایک آخری بات میں کرنا چاہتی ہوں آپ لوگوں کے ساتھ، وہ یہ ہے کہ جو شیطانی طاقتیں ہیں وہ آپ کی یہ جو روحانی پاور ہے اس کو کم کرنا چاہتے ہیں اور اسی کا سودا کرتے ہیں۔ جو لوگ میوزک سنتے ہیں، برے لوگوں کے ساتھ جن کا اٹھنا بیٹھنا ہے، بری مجلسوں میں جاتے ہیں، میوزک میں، کانسرٹس میں، یہ ڈرامے، فلمیں، بہت ساری اور جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے جہاں جانے کا منع کیا ہے، تو وہ پھر اس کی وجہ سے آپ کی یہ جو روحانی حصہ ہے نفس کا وہ ختم ہونا شروع ہو جاتا ہے اور پھر وہ اٹیک کرتے ہیں آپ کے یہ والے حصے کی طرف اور وہ آپ کی روح کا سودا کر لیتے ہیں۔ جیسے کہ یہ الومیناٹی جو سسٹم ہے وہ آپ کی روح کا سودا کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں کرے اور کوشش کریں جس طرح آپ اپنے جسم کا خیال کرتے ہیں، اس کی خوراک کا خیال کرتے ہیں، تو آپ اپنی روحانی خوراک کا خیال کریں۔ اپنی نماز کو بالکل بھی نہ چھوڑیں اور خاص طور پر صبح اور شام کے اذکار ان کو لازم پکڑ لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔